बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली सलाम पाकिस्तान यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और चैनल जो है आपको पता है अब्दुल कदीर भट्टी साहब का है। लास्ट टाइम वो आए थे यहाँ पे, तबीयत उनकी मुकम्मल तौर पे भी ठीक नहीं है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि उनके लिए प्लीज़ जल्द सेहतयाबी की जो है वो दुआ ज़रूर कीजिए। आपके साथ जो मैं आज वीडियो शेयर करने लगा हूँ उसका जो ताल्लुक है वो आपने बहुत दफ़ा कहा है कि जी वर्ड्स के ऊपर, अल्फ़ाबेट्स के ऊपर भी वीडियोस जो है वो आप करें। तो 15 अक्टूबर 2025 से लेकर 30 अक्टूबर 2025 तक जो अल्फ़ाबेट्स हैं, जो हरूफ हैं इंग्लिश के, उनमें से आपने देखना है कि पहला पहला जो अल्फ़ाबेट है, अगर वो आपके नाम का है तो एक अच्छा वक्त जो है वो इंशाअल्लाह ताला आता है लाइफ में, सबकी जिंदगियों में आता है। तो हमने ये देखना है कि ये जो लकी अल्फाबेट्स हैं ये कौन से हैं, ठीक है। इसके ऊपर कॉस्मोस से जो एनर्जी है वो किस तरीके से सक्सेस, गुड लक या खुशी जो है वो आपको अता करती है। और अता करने वाली पाकज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। अल्लाह ताला ने ड्यूटीज लगाई हुई हैं सैयारों सितारों की भी। अच्छा, हमने ये देखना है कि सबसे पहले जो वर्ड आता है ना, अल्फाबेट आता है, वो आता है ए, ठीक है जी। जिनका भी नाम खातून हैं, मर्द हैं, ए से शुरू होता है, इनको सबसे अच्छी बात यह है कि इनको कामयाबी अल्लाह ताला अता करेगा। कानूनी मामलात में अगर ये लोग फंसे हुए हैं तो अल्लाह ताला इनको कानूनी मामलात से जो है वो मतलब छुटकारा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। और ये लोग बाइज्जत तरीके से इन चीज़ों से छुटकारा पाते हुए नजर आएंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद दूसरा जो अल्फ़ाबेट है वो डी है, डी। अच्छा, डी से जिनका नाम शुरू होता है उनके लिए ये अर्ज करूंगा कि विरासत से जुड़े हुए जो मामलात है ना आपके, यानी दादा परदादा वालिद या वालिदा की तरफ से अगर कोई आपके हिस्से में ज़मीन है, कोई घर है, उसका कोई फैसला नहीं हो रहा था, कोई फैमिली के अंदर ही कोई आपस में उलझने या कोई रंजिशें पड़ी हुई थी, बहुत हद तक यकीन रखें कि आपके हक में जो है ना वो फैसला होता हुआ नजर आएगा और आपकी माली हैसियत जो है वो बहुत बेहतरी की तरफ चली जाएगी। और तीसरा जो वर्ड आता है, तीसरा अल्फाबेट आता है, वो आता है एफ। एफ का मतलब ये है कि फे, आप कह लीजिए इसको उर्दू, अरबी, फारसी में। इनका जो है रिलेशनशिप, ताल्लुकात, बिजनेस के ताल्लुकात, अपने को वर्कर्स के साथ ताल्लुकात, ये आतिशी बुर्ज को इंडिकेट करता है, वैसे सजिटेरियस को, मगर एफ की हम अभी सिर्फ वर्ड की बात कर रहे हैं। और जो इनके मैरिटल या पर्सनल रिलेशनशिप्स हैं, ये उनमें बेहतरी आने का वक्त है इंशाअल्लाह ताला। अगर कोई लड़ाई झगड़ा, कोई रंजिश, कोई आपस में इस तरह की बात हुई थी, ताल्लुकात ख़राब हुए थे, तो वो चीज़ें इन 10 से 15 दिनों में अल्लाह ताला ठीक करेगा। शर्त सिर्फ ये है कि सिद्ध के दिल के साथ आप भी कदम बढ़ाएं, दूसरी साइड से भी जो है वो रिस्पांस पॉजिटिव आएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, उसके बाद जो वर्ड जो अल्फाबेट आता है वो आता है जी। जी से जिनका नाम शुरू होता है ना, वो ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं, ये उनके लिए कि जो तालिब इल्म पसंद कर रहे हैं कि अपनी तालीम को बढ़ाएं या फिर बैरून मुल्क चले जाएं या अपनी डिग्री को बेहतर कर लें, कोई ट्रेनिंग इस तरह की कर लें कि जो प्रोफेशनली इनके लिए सूटेबल हो, तो ये जी से जिनका नाम शुरू होता है, ये उनके लिए एक बड़ा अच्छा वक्त कुदरत की तरफ से जो वो आया हुआ है 15 से 30 अक्टूबर के दौरान। अच्छा, इसके अलावा फिर जो अगला अल्फ़ाबेट आता है वो आता है आई। जो लोग सफ़र करना चाहते हैं सैर की नीयत से या मतलब अपनी शिफ्टिंग की नीयत से, इमिग्रेशन की नीयत से, तो उनको अल्लाह ताला कामयाबी देगा उनके मकसद में। अगर नई कोई जॉब है, ओवरसीज करना चाह रहे हैं या चलें दूसरे शहर में किसी में, आपको कोई बेहतर प्रॉस्पेक्ट्स नज़र आए, आपने उसके ऊपर एप्लीकेशन दी, तो आपको पॉजिटिव रिस्पांस जो है आई वालों को वो नज़र आएगा। इसके बाद फिर आता है वो अल्फ़ाबेट एम।
M والے لوگ جو ہیں وہ نیا کوئی بھی بزنس کاروبار وغیرہ جو ہے, نئی جاب جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں اس دوران میں. یہ جو ٹائم پیریڈ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں 15 سے 30 اکتوبر 2025 کا. اس کے علاوہ نیا بزنس ریلیشن جو ہے وہ بھی بنتا ہے, یعنی بزنس پارٹنرشپس جو ہیں وہ بھی بنتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور جو لوگ سینئر پوزیشن کے اندر کام کر رہے ہیں جن کا نام M سے شروع ہوتا ہے, وہ اپنے جو ماتحت عملہ ہے نا, ان کو چاہیے کہ ذرا تھوڑا سا رویہ اپنا جو ہے ان کے ساتھ ٹھیک رکھیں. ایک بڑا اچھا ٹیم ورک جو ہے اب وہ کرتے ہوئے اور کوئی اچھے پروجیکٹس جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں سکسیسفل کمپلیشن کے ساتھ. اس کے بعد جو الفابیٹ آتا ہے وہ آتا ہے P. ان کو کوئی غیر متوقع طریقے سے لاٹری سے, پرائز بانڈ سے, انعام کے ذریعے اضافی جو روپیہ پیسہ ہے وہ مل سکتا ہے. اس کے علاوہ وہ افراد جن کا نام P سے شروع ہوتا ہے وہ نیا گھر بنانا چاہ رہے تھے, جگہ لی ہوئی تھی, کنسٹرکشن کی طرف جانا چاہ رہے تھے, ریسورسز لمیٹڈ تھے, کچھ ایسا اللہ تعالیٰ جو ہے سلسلہ آپ کے لیے ضرور پیدا کرے گا کہ آپ اپنے نئے گھر کی طرف جو ہے بنانے کی طرف وہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے بعد جو الفابیٹ آتا ہے وہ آتا ہے S. ایس والے جو ہیں اگر ان کو کوئی بلڈ سرکولیشن سے ریلیٹڈ ایشوز ہیلتھ کے رہے, یا سروائکل کی پرابلم رہی, نیند بے خوابی کی اگر کوئی کیفیت رہی ہے, یہ بیماری رہی ہے, وہ چیزیں جو ہیں اس ٹائم پیریڈ کے اندر کوئی حل طلب چیز جو ہے وہ مل جائے گی آپ کو. کوئی دوا ایسی, کوئی ٹریٹمنٹ ایسا جو ہے جس کی وجہ سے آپ کے ہیلتھ کے یہ ایشوز جو ہیں اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے گا. اس کے بعد پھر ورڈ آتا ہے, الفابیٹ آتا ہے T. اور ان لوگوں کے لیے یہ ہے کہ ان کا اگر سفر, خاص طور پہ جو میرڈ لوگ ہیں جن کا نام T سے شروع ہوتا ہے, وہ اپنے لائف پارٹنرز کو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں, یا پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو وزٹ کرنا چاہ رہے ہیں بیرون ملک, ان کا جو ٹریولنگ کا معاملہ ہے وہ آن ہو جائے گا انشاءاللہ. اس کے بعد W آتا ہے جی الفابیٹ. اگر W سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں, قرض ان کی ادائیگی ان پہ ہے, یعنی انہوں نے قرض ادا کرنا ہے, تو وہ قرض سے چھٹکارا حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اللہ کی مہربانی سے. اس کے بعد یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے کسی جگہ پہ کوئی انویسٹمنٹ کی اور اس کا ریٹرن نہیں آیا, آپ نے سمجھا کہ آپ نے اس کو لاس ڈکلیئر کر دیا, تو ان ایکسپیکٹڈ وہاں سے بھی کوئی ریٹرن جو ہے وہ آ سکتی ہے کہ جو آپ کے فائنینشیل ریسورسز میں اضافے کا باعث بنے گی. اس کے بعد Z آ جاتا ہے جی. Z والے جو افراد ہیں, سب سے پہلے یہ ہے کہ میل ہیں یا فیمیل, اولاد کی خوشخبری جو ہے وہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو اللہ تعالیٰ عطا کرے گا. اور بہت سارے لوگ جو ہیں اگر ڈپریشنل فیز میں تھے, ڈپریشن میں تھے, انگزائٹی میں تھے, تو یہ لوگ جو ہیں اس فیز سے اس طرح باہر آتے ہیں کہ کوئی ان ایکسپیکٹڈ خوشی, کوئی اچھا ایونٹ اس طرح کا جو ہے آپ کی زندگی میں آتا ہے جس کی وجہ سے آپ ڈپریشن سے اللہ کی مہربانی سے باہر آ جاتے ہیں. یہ میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ یہ الفابیٹس جو ہیں ان کے اوپر ایک بڑا اچھا انرجی کا امپیکٹ جو ہے ان 15-16 دنوں میں یہ آئے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ نے مجھے ضرور فیڈ بیک میں بتانا ہے. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.